अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए। साइंस की जो टेक्स्ट बुक है, पेज नंबर है 51। हम जो लेसन पढ़ रहे हैं दैट इज़ साउंड। और लास्ट टाइम हमने क्या जल तरंग बनाया। जल तरंग क्या होता है? वो एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। हमने गिलासेस लिए या बाउल्स ली, तो उसमें भी वैसे ही बाउल्स लाइक होती है। तो तथ छ करान तथ छ आसान ब्याक अख ये सۭتۍ राडा हिश, तमि सۭتۍ छ सु बजावन। अथ छ वनान जल तरंग। ये छ अख म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट। इत पे वायलिन छ, इत पे बाज छ, ठीक से। बेच होता है पाए पत अस पोर कत मतलब मुतलिक मृदंगम। मृदंगम क्या होता है? डोल। उस वायान छ डोल ना वायान ब्रो तथ उस साइडन छ आसान, यथ पे तंबक नार छ आसान। तंबक नार उस छ आसान सो मेम्ब्रेन पे, सोए गई मेम्ब्रेन। तिथे पे पोर अस डोल उस छ आसान मृदंगम यथ वनान छ। ये छ अख म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट। तो अमिच मेम्ब्रेन कित पे छ बजान। अस हेच अत मज ये कि चाहे इस चाहे इस कुन इंस्ट्रूमेंट म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट स्ट्रिंग छ बजावन या कुछ इस मेम्ब्रेन करा टच, लेकिन जब वाइब्रेशन होती है तो होल इंस्ट्रूमेंट इज इन्वॉल्वड एंड साउंड इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है। हाँ, आज जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ साउंड प्रोड्यूस्ड बाय सॉरी ये भी हमने पढ़ा साउंड प्रोड्यूस्ड बाय ह्यूमंस, कि ह्यूमंस में कैसे वॉइस बॉक्स जो होता है या जिसको हम लैरिंग्स कहते हैं वो कैसे साउंड प्रोड्यूस करता है, ठीक है। इंसानों में 2 वोकल कार्ड्स होते हैं जो कि स्ट्रेच होते हैं, तो फिर इसमें ईयर पास होता है, तो उसी से साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। इसके बाद आज जो हमने पढ़ना है दैट इज़ एक्टिविटी 5.6। देखिए, टेक 2 रबर स्ट्रिप्स ऑफ द सेम साइज। ये कहते हैं कि आप रबर स्ट्रिप ले लो। डायग्राम में इसने दिखाया है, नेक्स्ट पेज पे आप देख सकते हैं। रबर स्ट्रिप छिन रबर स्ट्रिप छिन मगर हिवी साइज, यानी कि अख बोर्ड तो अख लकुट बल्कि हिवी रबर। Place these 2 pieces one above the other and stretch them tight. इन दोनों पीसों को आप पहले एक को रखें, फिर उसके ऊपर दूसरे को, लेकिन फिर इसको स्ट्रेच करना है, लेकिन टाइटली रखना है। नाउ ब्लो एयर थ्रू द गैप बिटवीन दम। इनके बीच में जो गैप रहती है अथ मज हवा करन ब्लो, ठीक है। फिर फगडिंग इस खला फोक इथे कन एज द एयर ब्लोज थ्रू द स्ट्रेच रबर स्ट्रिप। युथु इस एयर करो ब्लो रबरों मज साउंड इज प्रोड्यूस्ड। वहाँ पे क्या होगा, ये हम बचपन में करते थे वैसे, तो वहाँ पे साउंड प्रोड्यूस होगी। यू कैन ऑल्सो टेक अ पीस ऑफ पेपर विद अ नैरो स्लिट एंड होल्ड इट बिटवीन योर फिंगर्स एज शोन इन फिगर 13.9। आप अगर आपके पास रबर अवेलेबल नहीं है तो आप दूसरी चीज़ एक पेपर ले सकते हैं, लेकिन पेपर के बीच में नैरो स्लिट होना चाहिए। तंग चाक क्यों कैसा सुना दी कट मतलब, ठीक है। तो इसको भी फिंगर देखिए, ये भी इसने डायग्राम पे दिखाया है। ये जो दूसरा लड़का है डायग्राम में, तो इसने ये पेपर लिया है, ठीक है। नाउ ब्लो थ्रू द सिल्ट एंड लिसन टू द साउंड। जो ही आप फूंकेंगे इसमें सिल्ट में तो आप साउंड सुन पाएंगे। आवर वोकल कार्ड्स प्रोड्यूस साउंड इन अ सिमिलर मैनर। ऐसे ही जो हमारे वोकल कार्ड्स होते हैं ह्यूमन बीइंग्स में, सेम इसी तरीके से वो साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ओके जी। देखिए डायग्राम में दिखाया है, पहले में इसने रबर बैंड लिया है, फिर ये इसको ब्लो कर दिया ईयर, इसके गैप जो है इनमें। तो दूसरे में ये पेपर में जो स्लिट है उसमें ईयर ब्लो करता है तो साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। वर्किंग ऑफ वोकल कार्ड्स, ये इन्होंने दिखाया है कि सेम तरीके से हमारे वोकल कार्ड्स जो हैं काम करते हैं, ठीक। द वोकल कार्ड्स इन मैन आर अबाउट 20 mm लॉन्ग, इन विमेन दीज आर अबाउट 5 mm शॉर्टर। तो वोकल कार्ड जो होते हैं, अगर हम मैन की बात करेंगे मर्दों की, तो उनमें 20 mm लंबा होता है, जबकि वुमेन में शॉर्टर होता है कितना 5 mm, ठीक है। चिल्ड्रन हैव वेरी शॉर्ट वोकल कार्ड्स। बच्चों के सबसे छोटे वोकल कार्ड्स होते हैं। दिस इज़ द रीज़न वाई द वॉइसेस ऑफ मैन वीमेन एंड चिल्ड्रन आर डिफरेंट। यही वजह है कि तीनों की आवाज़ें डिफरेंट है। मर्दों की अलग है, औरतों की अलग है, और बच्चों की बिल्कुल ही अलग। देखिए अब हमने पढ़ना है साउंड नीड्स अ मीडियम फॉर प्रोपगेशन। साउंड ऐसे ही ट्रैवल नहीं करते, बल्कि इसको एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। पहले इसी के बारे में हम पढ़ेंगे। When you call up your friend who is standing at a distance, your friend is able to hear your voice. जब आप अपने किसी दोस्त को पुकारते हैं दूर से, तो वो आपकी आवाज़ कैसे सुन पाता है? How does this sound travel to her? उस तक ये आवाज़ कैसे पहुंचती है? देखिए इसके लिए हमने एक्टिविटी करनी है, एक्टिविटी 5.7। टेक अ मेटल गिलास टम्बलर। हमने क्या करना है, गिलास टम्बलर लेना है, ठीक है। तो जैसे कि इसने डायग्राम में दिखाया है, मेक श्योर दैट इट इज़ ड्राई। लेकिन इतना आपको श्योर रहना है कि ये बिल्कुल खुश्क होना चाहिए, इसमें किसी किस्म की
تری نہیں ہونی چاہیے, مطلب ویٹ نہیں ہونا چاہیے, پانی نہیں ہونا چاہیے اس میں, ٹھیک ہے. پلیس اے سیل فون ان اٹ, اس کے بعد آپ کام کریں گے تو ترٲیِو اَتھ منٛز پَنُن سیل فون, ٹھیک سے. ریممبر دیٹ دا سیل فون مسٹ ناٹ بی کیپٹ ان واٹر, یہ آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ یہ آپ کو کیئر کرنا ہے کہ سیل فون آپ کو کبھی بھی پانی میں نہیں ڈالنا ہے. آسک یور فرینڈ ٹو گیو اے رنگ آن دس سیل فون فرام اندر سیل فون, اپنی فرینڈ کو آپ کہیے کہ وہ دوسرے فون سے اس فون پہ کال کرے. لسن ٹو دا رنگ کیئرفلی, آپ یہ آواز جو رنگ فون کی بج رہی ہے غور سے سنیے. اس کے بعد آپ کام کریں گے. ناؤ سراؤنڈ دا ریم آف دا ٹمبلر ود یور ہینڈس, اس کے بعد جو ریم ہے دیکھیے اس ڈائیگرام میں دکھایا گیا ہے, لڑکے نے اس ریم کو کور کیا اب اپنے ہینڈس سے. سمجھ دندر سے چم اتھو سۭتۍ کٔرمٕژ بنٛد وۄنۍ. پُٹ یور ماوتھ آن دا اوپننگ بٹوین یور ہینڈس, أمۍ چھُ پتہٕ یُس امیُک مطلب گلاس کا جو اوپری حصہ ہے یہ چھِ أمۍ اتھو سۭتۍ کوٚرمُت کور بند. دیکھیے ساؤنڈ نیڈس اے میڈیم ٹو ٹریول, یہ ڈائیگرام جو ہے اسی کے ریلیٹڈ ہے. انڈیکیٹ ٹو یور فرینڈ ٹو گیو اے رنگ اگین, پھر سے اپنے فرینڈ کو کہیے, ؤنِو تُہۍ کوٚروٕ نا یہ بند, پننس فرینڈس ؤنِو تُہۍ بیٚیہِ کہ اتھ پٮ۪ٹھ کرِ سُہ کال اتھ فونس پٮ۪ٹھ. لسن ٹو دا رنگ وائل سکنگ ایئر فرام دا ٹمبلر, وۄنۍ چھو تۄہہِ کوشش کرٕنۍ کہ یُس اتھ منٛز ہوا چھُ یہِ چھُ کرُن سک اندر نیُن, مطلب ٹھیک سے. ڈز دا ساؤنڈ بیکم فینٹر ایز یو سک, کیا ساؤنڈ کم ہوتی جا رہی ہے جو ہی آپ سک کرنے لگتے ہیں. یس. ریموو دا ٹمبلر فرام یور ماؤتھ, اب آپ کو یہ ٹمبلر ہٹانا ہے اپنے ماؤتھ سے. ڈز دا ساؤنڈ بیکم لاؤڈ اگین, کیا پھر سے آواز بڑی ہو جائے گی, اونچی ہو جائے گی. یس. کین یو تھنک آف این ایکسپلینیشن, کیا آپ اس کے لیے ایکسپلینیشن دے سکتے ہیں. از اٹ پاسبل دیٹ دا ڈیکریزنگ اماؤنٹ آف ایئر ان دا ٹمبلر ہیڈ سم تھنگ ٹو ڈو ود ڈیکریزنگ لاؤڈنیس آف دا رنگ, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہے کہ ہوا کی پریزنس جو ہے اس ٹمبلر میں, کیا اس کا کچھ لینا دینا ہے اس لاؤڈنیس کے ساتھ, مطلب اس کی آواز کیوں کم ہوئی, کیا ایئر اور اس کا کچھ کنیکشن ہے آپس میں, یا آف کورس. دیکھیے ان ڈیڈ اف یو ہیڈ بین ایبل ٹو سک آل دا ایئر ان دا ٹمبلر, اگر آپ انفیکٹ کوشش کریں گے آپ یہ سارا ایئر جو ٹمبلر میں ہوگا وہ آپ سک کرنے کی کوشش کریں گے, دا ساؤنڈ وڈ اسٹاپ کمپلیٹلی, کمپلیٹ جو ساؤنڈ ہے وہ بند ہو جائے گی. ایکچولی ساؤنڈ نیڈس اے میڈیم ٹو ٹریول, وجہ کیا ہے کیونکہ ساؤنڈ کو بھی ایک میڈیم چاہیے ہوتا ہے ٹریول کرنے کے لیے, پاس کرنے کے لیے, تبھی یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ سکتی ہے. وین ایئر ہیز بین ریموڈ کمپلیٹلی فرام اے ویسل, جب ہم ایک ویسل جو کوئی بھی برتن ہوگا, چاہے گلاس ہوگا, کچھ بھی اور کوئی چیز ہوگی, جب ہم اس سے پورا ایئر ریموو کریں گے, اٹ از سیٹ دیٹ دیئر از ویکیوم ان دا ویسل, تو اس کے بعد جو ویسل میں کیا رہے گا, ویکیوم رہے گا. دا ساؤنڈ کین ناٹ ٹریول تھرو ویکیوم, ویکیوم میں ساؤنڈ ٹریول نہیں کر سکتی ہے. اٹ مینس کہ ساؤنڈ ٹریولز تھرو ایئر, ساؤنڈ کا میڈیم جو ہے جہاں سے ٹریول کرتے ہیں دیٹ از ایئر. دیکھیے ڈز ساؤنڈ ٹریول ان لکوڈس, لیٹس فائنڈ آؤٹ. کل ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کیا ساؤنڈ لکوڈس میں ٹریول کرتی ہے. اوکے, آج کے لیے اتنا ہی. ہم نے آج خاص یہ پڑھا کہ ساؤنڈ نیڈس اے میڈیم فار پروپیگیشن, ساؤنڈ تبھی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ سکتی ہے جب اس کو میڈیم ہوگا بیچ میں, دیٹ از ایئر. اوکے, خدا حافظ.